दोस्तों, रमज़ानुल मुबारक हर साल आता है। बहुत से लोग ऐसे होते हैं जो आपकी ज़िंदगी में होंगे जो ये कह रहे होते हैं कि इस साल रोज़े नहीं रख रहे, अगले साल रख लेंगे। और हर नए साल जब रमज़ानुल मुबारक आता है तो बहुत से लोग ऐसे होते हैं जो इस दुनिया से जा चुके होते हैं, जिन्होंने ये कहा होता है कि अगले साल रोज़े रख लेंगे, अगले साल इबादत कर लेंगे। लेकिन तब तक अल्लाह की दी गई मोहलत ख़त्म हो जाती है और वो अपने बंदों को अपने पास बुला चुका होता है। मौत के बाद की ज़िंदगी को तो खुदा बेहतर जानता है, लेकिन यकीनन इस दुनिया से जाने के बाद इंसान के कई पछतावों में से एक पछतावा ये होता होगा कि काश मुझे एक और माह रमज़ान मैसर आता, मैं अल्लाह के नज़दीक हो जाता, रोज़े रख लेता। लेकिन हम में से बेशतर लोग लापरवाही करते हैं। हम लोग इस हद तक लापरवाह हो जाते हैं, हम इस हद तक नाशुक्री करते हैं कि माह रमज़ान की कदर नहीं कर पाते। और बहुत से ऐसे लोग होते हैं जो रमज़ान मुबारक में ही सिर्फ अल्लाह के करीब होते हैं, बाकी 11 महीनों में वो दुनिया के तमाम तर गुनाहों में बिल्कुल वैसे ही लगे रहते हैं जैसे वो इससे पहले थे। दोस्तों, हम मुसलमानों को एहसास दिलाने के लिए अल्लाह ताला दुनिया में मुख्तलिफ वाक़यात भी रुनुमा करता है। उन्हीं में से एक वाक़या हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं। यकीनन ये सुनने के बाद आपका दिल दहल जाएगा और आप माह सय्याम का इंतज़ार करेंगे, रमज़ान के महीने का इंतज़ार करने लगेंगे कि अल्लाह ताला जल्दी से रमज़ान लाए और हम रोज़े रखें। दोस्तों, वक्त ज़ाया नहीं करेंगे, वीडियो की जानिब बढ़ते हैं। उससे पहले आपसे मुख्तसर दरख्वास्त ये है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को आखिर तक देखिएगा। वीडियो आखिर तक देखना बहुत ज़रूरी है क्योंकि उससे आप इसका बुनियादी मकसद समझ पाएंगे। ना सिर्फ ये, बल्कि आखिर में हम आपसे एक सवाल करेंगे जिसका जवाब आप कमेंट के ज़रिए देकर सदका जारिया छोड़ देंगे। आपका कमेंट अच्छा होगा, उसे पढ़ने वाले लोग आने वाले 100, सैकड़ों, हज़ारों सालों तक उसको पढ़ेंगे और यकीनन उसका सवाब आपको भी मिलेगा। आइए आज की वीडियो की जानिब बढ़ते हैं, जिसमें एक ईसाई खातून ने डॉक्टर जाकिर नाइक से ऐसा सवाल किया कि उस हॉल में मौजूद तमाम लोग और डॉक्टर जाकिर नाइक खुद भी हैरान रह गए कि इस औरत ने कितने अहम मसले की जानिब तवज्जो मबजूल करवाई है। इस औरत ने माइक पर आते ही कहा कि मैं एक ईसाई खातून हूँ, मेरी ज़िंदगी का बेशतर वक्त अरब ममालिक में काम करते हुए गुजरा है। अभी मैं भारत के शहर गोवा में रहती हूँ। इस औरत ने कहा कि अरब ममालिक में काम करते हुए मैंने ये देखा है कि माह रमज़ान में अरब के लोग और तमाम मुसलमान बहुत नेक हो जाते हैं। वो अच्छे काम करते हैं, दूसरों की मदद करते हैं, कोई बुरी बात नहीं कहते, झूठ नहीं बोलते, रोज़े रखते हैं और सभी काम अच्छे करते हैं। लेकिन मेरा दिल दुखता है। दोस्तों, ये बात एक ईसाई खातून कह रही है कि मेरा दिल दुखता है जब मैं देखती हूँ कि रमज़ान गुजरने और ईद मनाने के बाद मुसलमान फिर से वैसी ही ख़राब ज़िंदगी पर लग जाते हैं, वैसी ही गुनाहों की ज़िंदगी पर आ जाते हैं जैसी इससे पहले वो गुजार रहे थे। इस खातून ने यह सवाल किया कि आखिर ऐसा क्यों होता है, मुसलमान पूरा साल एक जैसे क्यों नहीं रह सकते। खातून ने यह भी कहा कि अगर ऐसा हो जाए कि ये मुसलमान सारा साल रमज़ानुल मुबारक की तरह की ज़िंदगी गुजारें तो दुनिया बहुत अच्छी और इस्लाम का इमेज दुनिया भर में बहुत अच्छा हो जाएगा। इस खातून की ये बात इतनी दिलचस्प और दिल को झंझोड़ देने वाली थी कि डॉक्टर जाकिर नाइक अपनी नशिस्त से उठ खड़े हुए और जवाब देने के लिए तैयार हो गए। उनके चेहरे के तासुरात बता रहे थे कि वो जवाब देने के लिए किस हद तक बेताब हैं। दोस्तों, यहाँ ये भी जान लीजिए कि इस खातून ने अपने सवाल के आखिरी हिस्से में ये भी कहा था कि मुझे इस्लाम बहुत अच्छा मजहब लगता है। डॉक्टर जाकिर नाइक ने इस बात को देखते हुए इस खातून को समझाने और उसे इस्लाम की जानिब लाने की कोशिश भी की और डॉक्टर जाकिर नाइक जैसे मुबल्लिग ने एक ईसाई खातून को इस्लाम कबूल करवाने के लिए क्या गुफ्तगू की, वो भी हम आपको बताएंगे। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि इस खातून ने बहुत अच्छे मामले की जानिब रोशनी डाली है और मैं इस पर बात करना चाहता हूँ। उन्होंने कहा कि मैं वाकई ऐसा देखता हूँ कि मुसलमान ऐसा ही करते हैं। दरअसल माह रमज़ान में चूँकि हर नेकी का सवाब दोगुना या उससे ज़्यादा हो जाता है, इसीलिए हर मुसलमान ये कोशिश करता है कि वो ज़्यादा से ज़्यादा अच्छे काम करे। इंसान ये कोशिश करता है कि पूरा साल नहीं तो कम से कम एक महीना ही सही कोशिश कर ले कि वो अच्छे काम कर ले। इसी तरह से वो तमाम तर बुरे काम जो इंसान माह रमज़ान से अलावा ये पूरे साल में करता है, तो इंसान ये कोशिश करता है या एक मुसलमान ये कोशिश करता है कि कम से कम अपनी वो बुरी आदत, झूठ, जना, शराब नोशी और दीगर तमाम बुराइयाँ, नमाज़ों को छोड़ना, ये सब कम से कम रमज़ान में तो ना करे।
اس لیے رمضان میں ایک مسلمان اور جدوجہد کرتا ہے کہ کم سے کم رمضان میں تو 5 وقت کی نماز جماعت کے ساتھ پڑھ لوں، کم سے کم رمضان میں تو قرآن پاک پڑھ لوں۔ ذاکر نائک کہتے ہیں کہ دراصل یہ کیفیت ہی ایسی ہے۔ اللہ کے رسول نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ماہ سیام میں شیطان قید کر دیے جاتے ہیں، جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو زیادہ موقع دیتا ہے کہ وہ نیک کام کر سکیں، اور اسی لیے آپ دیکھتے ہیں کہ مسلمان رمضان میں اچھے کام کرتے نظر بھی آتے ہیں۔ لیکن اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں کہ ماہ رمضان ختم ہونے کے بعد انسان پھر سے برے کاموں میں لگ جائے۔ ذاکر نائک نے کہا کہ اللہ تعالیٰ قرآن پاک کی سورہ بقرہ چیپٹر نمبر 2 آیت 183 میں فرماتے ہیں، اے ایمان والو، تم پر روزے فرض کیے گئے جیسے تم سے پہلے والوں پر کیے گئے تھے، تاکہ تم متقی بن جاؤ، تقوی اختیار کر لو۔ اور یہ تقوی کسی ایک مہینے کے لیے نہیں ہے دوستو۔ ڈاکٹر ذاکر نائک کہتے ہیں کہ اس آیت کے ترجمے کے مطابق یہ تقوی پورے سال اور پوری زندگی کے لیے اپنانے کا ارادہ ہونا چاہیے، اور ماہ رمضان کے بعد انسان کو اپنی پوری زندگی کو ویسا ہی رکھنا چاہیے جیسا وہ ماہ سیام میں رکھتا ہے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے انسانوں کی نفسیات کو سمجھتے ہوئے ایک مشورہ بھی دیا۔ انہوں نے کہا کہ اگر آپ رمضان المبارک میں زیادہ نمازیں پڑھتے ہیں، زیادہ قرآن پاک کی تلاوت کرتے ہیں، اچھے کام کرتے ہیں، اور رمضان کے بعد یہ سب نہیں کر سکتے، تو کم سے کم خود کو ایسا بنا لیں کہ آپ 5 وقت کی نماز ضرور پڑھتے ہوں، تاکہ آپ کی زندگی میں دین اسلام مسلسل داخل رہے اور آپ نیک بنے رہیں۔ دوستو، اب آ جاتے ہیں ویڈیو کے اس حصے میں جس میں ڈاکٹر ذاکر نائک نے اس خاتون کو اسلام قبول کرنے کی دعوت دی، لیکن منہ سے یہ جملہ نہیں کہا کہ آپ اسلام قبول کر لیں۔ انہوں نے کچھ ایسے سوال اور جواب کیے جس کے جواب میں خاتون کے دل میں خود ہی آ گیا کہ اسے اب اسلام قبول کر لینا چاہیے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے پہلا سوال کیا کہ کیا آپ اسلام کے بارے میں جانتی ہیں؟ انہوں نے کہا جی ہاں، میں بہت اچھی طرح جانتی ہوں۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ کیا آپ اللہ کو مانتی ہیں؟ اس عیسائی خاتون نے کہا جی ہاں، میں اللہ کو مانتی ہوں۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے سوال کیا کہ آپ مانتی ہیں کہ خدا ایک ہے؟ خاتون نے جواب دیا جی ہاں، میں مانتی ہوں۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے پھر سوال کیا کہ کیا آپ مانتی ہیں کہ بتوں کی پوجا کرنا غلط ہے اور خدا ایک ہی ہے، ایک ہی خدا کی عبادت کرنی چاہیے؟ جواب میں اس خاتون نے کہا جی ہاں، بالکل، میں ایسا ہی سمجھتی ہوں۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے اگلا سوال مسکراتے ہوئے کیا اور کہا کہ کیا آپ کا یہ یقین ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام خدا ہیں؟ اس خاتون نے مسکراتے ہوئے کہا کہ جی ہاں، میں ایسا مانتی ہوں کیونکہ میرا مذہب عیسائیت ہے، تو میں ایسا ہی سوچتی ہوں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام خدا ہیں۔ جواب میں ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ بہن، آپ کو معلوم نہیں ہوگا، اسلام وہ واحد غیر عیسائی مذہب ہے جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو پیغمبر مانتا ہے، اور یہ مانتا ہے کہ اللہ کے بھیجے گئے انتہائی اہم پیغمبر تھے، اور وہ غیر فطری طریقے سے دنیا میں آئے اور دنیا سے اٹھائے بھی گئے، اور وہ دوبارہ لوٹ کر بھی آئیں گے، لیکن وہ دنیا کو یہ بتانے آئیں گے کہ میں خدا نہیں ہوں، میں اللہ کا پیغمبر تھا، اور یقیناً یہ آپ لوگ دیکھیں گے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے اس کے بعد اس خاتون کو بائبل اور عیسائیوں کی دیگر مذہبی کتابوں اور مختلف حوالوں سے یہ بات واضح کر دی کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام خدا نہیں تھے، اور وہ خاتون بھی یہ بات مان چکی تھی کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام خدا نہیں ہیں، ان مثالوں کی روشنی میں جو ڈاکٹر ذاکر نائک نے انہی کی مذہبی کتابوں سے دی ہیں۔ اور اس کے بعد ڈاکٹر ذاکر نائک نے یہ سوال کیا کہ آپ مانتی ہیں کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے آخری نبی اور پیغمبر ہیں؟ جواب میں اس خاتون نے کہا جی ہاں، میں مانتی ہوں کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے آخری نبی اور پیغمبر ہیں۔ اس کے بعد ڈاکٹر ذاکر نائک نے یہ سوال پھر سے کیا کہ اور آپ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں کیا سمجھتی ہیں؟ مگر اس خاتون نے کہا اس بارے میں کچھ نہیں کہہ سکتی، ہمارا مذہب عیسائیت ہمیں بتاتا ہے کہ وہی خدا ہیں، اور وہی واپس لوٹ کر آئیں گے اور دنیا کو بتائیں گے کہ وہ واپس کیوں آئے ہیں، انہیں کیوں اٹھایا گیا، جبکہ اسلام یہ کہتا ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام واپس آ کر دنیا کو یہ بتائیں گے کہ میں خدا نہیں ہوں، میں پیغمبر ہی ہوں۔ آخری سوال ڈاکٹر ذاکر نائک نے ایسا کیا کہ وہ خاتون لاجواب ہو گئی۔ وہ سوال یہ تھا کہ آپ خدا پر یقین رکھتی ہیں یا خدا کے نبی پر؟ کیونکہ اس خاتون نے اپنے منہ سے کہا تھا وہ ان دونوں کو مانتی اور سمجھتی ہیں۔ جواب میں خاتون کے پاس کہنے کو کچھ نہیں تھا، تو وہ مسکرائی اور بولی کہ میں اس پر کچھ نہیں کہہ سکتی، کیونکہ وہ اپنے مذہب کو چھوڑنا نہیں چاہتی تھی، لیکن دراصل اس کے دل میں ڈاکٹر ذاکر نائک کی ان باتوں کے بعد یہ بات آ چکی تھی کہ اسلام ہی حقیقی اور سچا مذہب ہے۔ دوستو، یہی اسلام کی حقانیت اور سچے ہونے کا بڑا ثبوت ہے۔ آپ کسی بھی غیر مسلم کو اگر اسلام کی 2 آیات اور اسلام کے معنوں کو سمجھانے کی کوشش کریں، وہ فوراً سے سمجھ جاتا ہے، وہ چہرے پر اس بات کا ادراک نہ بھی کرے، لیکن اس کے دل میں یہ بات ضرور آ جاتی ہے کہ مجھ سے جو بات کی جا رہی ہے وہ بالکل ٹھیک ہے۔
दोस्तों अब आ जाते हैं वीडियो के उस हिस्से में जिसमें हम आपसे एक सवाल किया करते हैं और आप उसका जवाब देकर सदका जारिया का बाइस बन जाते हैं। दोस्तों आज की इस वीडियो की मुनासबत से हम आपसे ये जानना चाहते हैं कि माह रमज़ानुल मुबारक बहुत करीब है। आपका इस रमज़ान में मुख्तलिफ करने का क्या इरादा है? क्या आपका इरादा है कि आप पिछले रमज़ान की निस्बत ज़्यादा रोज़े रखेंगे, ज़्यादा अच्छे काम करेंगे ताकि अल्लाह ताला आपको इससे अगले साल आने वाले रमज़ान में भी रोज़े रखने का मौका दे? खुदा न खास्ता दोस्तों दुनिया से सभी को जाना है, लेकिन हो सकता है कि आने वाले रमज़ान में हम में से कुछ लोग ऐसे हों जो इस दुनिया में ना रहें और फिर हमें पछतावा रहे। मौत के बाद की ज़िंदगी को खुदा जानता है, लेकिन एक बड़ा पछतावा हमारा ये हो सकता है, काश कि हमें एक और रमज़ान मिल जाता। तो दोस्तों आप लोग इरादा करते हैं कि आप इस रमज़ानुल मुबारक में ज़्यादा अच्छे काम करेंगे? कमेंट कीजिए और बताइए कि कौन से अच्छे काम आप करना चाहेंगे। इरादा कीजिए ताकि आपका इरादा पढ़कर दूसरे लोग भी वैसा ही इरादा करें, वो भी अच्छा काम करें, उनके अच्छे काम करने का सवाब आपको भी मिलता रहे। वीडियो देखने का बहुत शुक्रिया। इसे दूसरे दोस्तों तक भी पहुंचाइए। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हम आपके लिए इसी तरह की अच्छी वीडियोस लाते रहें।